बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। मैं हूं आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे, एक तो इमरान खान साहब के तहफ़्फ़ुज़ात हैं और चीफ जस्टिस साहब का एक रिमार्क्स हैं एक केस के दौरान, और राना सनाउल्लाह साहब का एक नया फरमान है। सबसे पहले तो बात करते हैं हम कि इमरान खान साहब ने कहा है कि मुझे मुर्तज़ा भट्टो की तरह कत्ल करने का मंसूबा है। हुकूमत ने मुझे पुलिस ऑपरेशन के दौरान मुर्तज़ा भट्टो की तरह कत्ल करने का मंसूबा बनाया है। और उन्होंने ये भी बात की है कि मुझे खुद पुलिस वालों से मालूमात मिली हैं कि मेरी पेशी पर नामालूम अफराद मौजूद थे, और आईजी इस्लामाबाद ने 2 स्क्वाड बनाए थे जो हमारे लोगों में शामिल होकर फायरिंग करें जिन्होंने करनी थी, जिससे 400 या 500 लोग जो हैं वो मारे जाने थे पुलिस वाले, और उसके जवाब में फिर फायरिंग होनी थी ताकि सानिया मॉडल टाउन की एक मरतबा फिर तारीख दोहराई जाए। तो ये अगर हम बात देखें तो ये इंतहाई खौफनाक बात है कि मुल्क के हालात जो हैं वो पहले ही ठीक नहीं हैं। अगर ये मनसूबाबंदी है या इसमें कुछ सदाकत है, ज़ाहिर है उनके पास रिपोर्ट्स मिली हैं, उन्होंने वाज़ह तौर पर बताया कि मुझे पुलिस वालों से इत्तलात मिली हैं, तो ये हमारे लिए एक बहुत मुश्किल मरला होगा अगर कोई ऐसा इक़दाम किया गया, क्योंकि मुल्क पहले ही नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है। महंगाई है वो कंट्रोल नहीं हो पा रही, और अदम इस्तेहकाम इतना बढ़ जाएगा कि खुदा न खास्ता मुल्क को कोई नुकसान ना पहुंच जाए। पहले ही हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस पर आप देखें कि हमले हुए हैं, कल भी हमारे जवान शहीद हुए और सिविलियन भी काफ़ी शहीद हुए हैं इन्हीं हमलों की वजह से। तो ये तो हालात बिल्कुल ख़राब होते चले जाएंगे, लेकिन हुकूमत होश के नाखुन लेने के लिए तैयार नहीं है। सियासी लोग हैं, इनको सियासी बसीरत का मुजाहरा करना चाहिए। जबकि ज़ल्मे खलीलजाद ने जब बयान दिया तो ये कह रहे हैं अमेरिका उनके हक़ में बयान दे रहा है, और भाई अमेरिका ने तो हमेशा 2 नंबर पॉलिसी इस्तेमाल की है। आप क्या लोगों को बेवकूफ़ बनाने पर तुले हैं? अमेरिका ने हमेशा कहा कुछ है, किया कुछ है। जब आप बयान देते थे कि ड्रोन हमले हमें काबिल कबूल नहीं है, अगले दिन ही ड्रोन हमला होता था और ये कहा जाता था कि हम मजम्मत करते रहेंगे, आप ड्रोन हमले करते रहें। इसकी मिसाल आपके सामने मौजूद है, और इमरान खान का 4 साला दौर है, उसमें एक ड्रोन हमला भी नहीं हुआ। फ़र्क ये है कि वो सिर्फ मजम्मत नहीं, उन्होंने कहा हमने करने नहीं देना। ऐसे ही मिसाल आपके सामने भारत की भी मौजूद है कि जब भारत के साथ ये मामला हुआ तो आपने इमरान खान ने उस पर कहा कि हम जवाब ज़रूर देंगे, और पाकिस्तान ने जवाब दिया उसका कि खुददारी जो है वो असल में जो उन्होंने अवाम की नब्ज़ पर हाथ रखा है वो रखा है खुददारी पर। आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी ये सबसे बेहतरीन अमल है, और ये ऐसा उनका नारा है जो कि अवाम के दिलों में घर कर चुका है। अब आप इसको दिलों से नहीं निकाल सकते, चाहे आप इमरान खान पर कातलाना हमला करें, चाहे वो इस दुनिया से चले जाएं, क्योंकि इस दुनिया से तो आखिरकार सब ने एक दिन जाना है। बड़े बड़े लोग आए और बड़े बड़े चले गए, दुनिया का निज़ाम नहीं रुका। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की एक शान है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एक तरीक़ाकार है। बहुत बड़े लोग आए और दुनिया से गए, निज़ाम दुनिया का वैसे ही चला। लेकिन जो शऊर आ जाता है जब कौमों में, तो फिर उसे बोतल में बंद नहीं किया जा सकता। इसको सोचने और समझने की ज़रूरत है, और इस पर मैं इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ के लोगों से मुखातिब हूँ कि जो तहरीक इंसाफ के लोग हैं ना, वो भी ये एक बात ज़हन में रखें, जो समझते हैं कि इमरान खान मसीहा हैं और लीडर हैं। आपने ये बात याद रखनी है कि अगर इमरान खान को अल्लाह ताला इक़्तिदार दोबारा अता फरमाता है, तो जाहिर है इक़्तिदार अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि मैं जिसे चाहूँ इक़्तिदार दूँ, जिसे चाहूँ छीन लूँ। अगर अल्लाह ताला दोबारा इक़्तिदार देता है इमरान खान साहब को, तो आपने इस बात पर आवाज़ बुलंद रखनी है कि जो करप्ट टोला है, जो करप्ट लोग हैं, सबसे पहले इन लोगों का एहतसाब किया जाए। ये यहाँ से काम शुरू हो, और निज़ाम इंसाफ को आप पहले 100 दिनों में बेहतर करके दिखाएं, और कानून साजी करके ये तमाम जो इन्होंने सुकम रखे हुए हैं कानूनों में, ये ख़त्म किए जाएं। इस पर पहले प्लानिंग होनी चाहिए, ताकि जो आज हो रहा है, जो ये आज चीखें इनके साथ जुल्म और ज्यादती हो रही है और साफियों के साथ जुल्म और ज्यादती हो रही है, ये आइंदा किसी की जुर्रत ही ना हो। और जो लोग ये काम करें
ان کو عبرتناک سزائیں بھی دی جائیں اور یہ قانون بنایا جائے کہ وہ ہمیشہ کے لیے سرکاری نوکری سے فارغ کر دیے جائیں۔ اگر یہ ایسے قوانین بن جائیں تو اس ملک کے حالات تبدیل ہو سکتے ہیں، ورنہ نہیں ہوں گے۔ یہ بات آپ آج نوٹ کر کے رکھ لیں۔ جب تک ہر بندہ قانون سب کے لیے برابر نہیں ہوگا، ایسے ہی چلے گا۔ اور دوسری بات، آج ایک سب سے اچھی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ صدیق جان کو رہا کر دیا گیا ہے، اور وہاں پر جو انہوں نے بوگس مقدمہ بنایا وہ خارج کر دیا گیا ہے۔ لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ جو لوگ جھوٹے اور بوگس مقدمے بناتے ہیں ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہوتی؟ ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے تاکہ وہ نشان عبرت بنے، تاکہ دوبارہ ایسی حرکت نہ کی جا سکے۔ اور ایک اور بات ہے جس میں چیف جسٹس صاحب جو ہیں سپریم کورٹ کے، انہوں نے آڈیو ویڈیو لیکس پر وہ انتہائی برہمی کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر شفاف انتخابات میں بدنیتی ہوگی تو ہم مداخلت کریں گے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ عدالتیں، کیونکہ اللہ رب العزت کے بعد جو عوام ہے نا، آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے جائیں تو وہ کہتے ہیں کہ میں تمہیں عدالت میں ملوں گا اور عدالت میں تمہیں دیکھوں گا، کیونکہ انہیں جلد انصاف کی توقع ہوتی ہے۔ اور ہمارے ملک میں جلد انصاف نہ ہونا یہ بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے۔ اور مجھے جو ڈائریکشن نظر آ رہی ہے، اگر یہ ڈائریکشن اسی طرح ہی تبدیل ہوتی رہی تو ہمارا نظام انصاف بھی بہتر ہو جائے گا۔ فوری نظام انصاف جو ہے وہ فیصلے دے، اس میں کچھ ایسے فیصلے بھی ہوتے ہیں جن پر لوگوں کو اختلاف ہوتا ہے، لیکن اکثریتی فیصلے جو ہے نا وہ ایسے ہونے چاہیے اور فوری ہونے چاہیے تاکہ لوگوں کو انصاف ملے، کیونکہ یہ انصاف صرف امیر آدمی کو فوری ملتا ہے، فوری بیل ہو جاتی ہے، فوری ضمانتیں ہو جاتی ہیں۔ ان چیزوں کو دیکھنا پڑے گا۔ اور ایک اور میں آپ کو الیکشن کے حوالے سے بتاؤں کہ الیکشن اکٹھے ہوں گے تو ملک میں استحکام آئے گا، سیاسی استحکام آئے گا، یہ رانا ثناء اللہ صاحب فرما رہے ہیں۔ اور دوسری جانب یہ روڑے اٹکا رہے ہیں کہ کسی طریقے سے انتخابات سے فرار ہو۔ یہ چاہتے ہی نہیں انتخابات ہوں۔ اگر یہ چاہتے ہوں تو مطالبہ تو تحریک انصاف کا بھی یہی ہے کہ انتخابات ہوں، لیکن یہ نہیں کرنا چاہ رہے۔ یہ اگر یہ کرنا چاہیں تو کوئی ایسا نہیں ہے کہ یہ استحکام نہ آئے سیاسی، کیونکہ یہ شکست کے خوف سے بھاگ رہے ہیں۔ اور آپ یاد رکھیں کہ فتح اور شکست بھی اللہ کے ہی ہاتھ میں ہے۔ یہ ہر شخص کو معلوم ہے، ہر مسلمان کو معلوم ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ہم شکست سے گھبرا جاتے ہیں۔ دیکھیں، ایک دن آپ جیتتے ہیں، دوسرے دن آپ کرکٹ دیکھ لیں، آپ کوئی کھیل دیکھ لیں، اس میں ہوتا ہے کہ ایک دن کوئی ٹیم جیت جاتی ہے، ایک دن کوئی جیت جاتا ہے اگلے دن۔ تو یہ ایک قدرت کا قانون ہے، جو جتنی محنت کرے گا زیادہ وہ اس میں اس سے آسانی ہوگی فتح حاصل کرنے میں۔ لیکن یہ ایسے سیاسی مجاہد ہیں، اپنے آپ کو تو یہ سیاسی مجاہد کہتے ہیں، یہ جو پی ڈی ایم کا ٹولہ ہے جس نے عوام کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے۔ میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی بتایا تھا کہ آٹے کی قیمت انہوں نے ڈبل کر دی اور کہا جی ہم تھیلے تک فری تقسیم کر رہے ہیں۔ اور یہ فری کیسے تقسیم کر رہے ہیں یہ آپ کو خود ہی اندازہ ہے کہ ڈبل کر کے تو آپ لوگوں کو لائنوں میں لگا کے خجل خراب کر رہے ہیں، لیکن اس پر کوئی توجہ نہیں ہے، کیونکہ یہ بے حس لوگ ہیں، ان کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کے لیے بہتر ہی کرے، اس میں سے خیر ہی نکلے۔ لیکن آخر میں پھر یہ بتا رہا ہوں، جو عمران خان صاحب کے خدشات ہیں اس کو سیریس لینا چاہیے کہ اگر کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے تو ملک کی صورتحال جو ہے وہ خراب بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ عوام اس ٹائم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔